आइस क्रीम पाला मस्जिद करीम खातून कर्नूल रोड जरचल्ला पर शानदार इफ्तिताह अमल में आ चुका है। मालिक पार्लर ने अवाम से इस्तेफादा हासिल करने की अपील की है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NH TV में आप सभी का इस्तकबाल है। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की हिदायत पर आज जिला परिषद उर्दू मीडियम हाई स्कूल की 10वीं जमात के तलबा में रुकने असेंबली नामपल्ली माजिद हुसैन साहब के हाथों सालार मिल्लत ऑल इन वन मॉडल पेपर सीरीज तकसीम अमल में आई। इस मौके पर खिताब करते हुए रुकने असेंबली माजिद हुसैन साहब ने कहा कि फ़ख्र मिल्लत और सालार मिल्लत ने मिल्लत के नौनिहालों के लिए तालीमी तरक्की के लिए 2005 से इमदाद फराहम किया था। इस मिशन को आगे बढ़ाने के लिए बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और इनके अराकीन असेंबली हैदराबाद में जीत हासिल की, मगर इसको उर्दू मीडियम अक़लियती तलबा के लिए अज़ला तक वुसअत दे रहे हैं। इन्होंने कहा कि चंद पार्टी क़ायदीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पर तनक़ीद करते हैं, क्या वो इस तरह के काम अंजाम देते हैं? इन्होंने कहा कि मजलिस एक ऐसी वाहिद जमात है जो मुसलमानों के तहफ़्फ़ुज़ और हुकूक़ के लिए आवाज़ उठाती है। मजलिस में बेबाक और बेखौफ क़ायदीन रहते हैं, वो मुल्क के मज़लूमों के लिए आवाज़ उठाती हैं। इन्होंने कहा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की खिदमत नाकाबिल फरामोश है। हमेशा तालीमी मैदान में तलबा की रहनुमाई में मजलिस आगे रहती है। तलबा से ख्वाहिश की कि तलबा तालीम पर खुसूसी तवज्जो देते हुए अव्वल दर्जे से कामयाबी हासिल करें और मेहनत और लगन से तालीम हासिल करके अपने माँ बाप और रियासत का नाम रोशन करे और अपने मुस्तक़बिल को रोशन करे। इन्होंने कहा कि इंसान तालीम से अपनी पहचान बना सकते हैं और अपने आप को तरक्की की राह हमवार कर सकते हैं। मुत्तहिदा ज़िला महबूब नगर जाबिर बिन सईद जाबरी ने कहा कि इस मॉडल पेपर सीरीज़ को माहिरीन ने तैयार किया है, जिससे उर्दू मीडियम तलबा आला दर्जे से कामयाबी हासिल कर सकें। इन्होंने तलबा से अपील की कि इसको बंद करके ना रखें, बल्कि इसका मुतालिया करके अपने माँ बाप और मुल्क का नाम रोशन करें। ज़िला सदर अब्दुल रहीम ने खिताब करते हुए कहा कि हर साल की तरह इस साल भी सदर मजलिस की हिदायत पर अराकीन असेंबली खुद अपना कीमती वक्त निकाल कर अजला में आप तक पहुँचाते हैं। इसका मुतालिया करके प्राइवेट स्कूल से ज़्यादा नताइज से उर्दू मीडियम सरकारी स्कूल के तलबा कामयाब हों। बादज़ा कुत्ता QR फंक्शन हॉल में ज़िला परिषद उर्दू मीडियम हाई स्कूल कुत्ता के तलबा में सीरीज़ तकसीम किए गए। इस मौके पर सदर मजलिस वानापर्ती अब्दुल रहीम, मुतम्मद मोहम्मद ज़मीर, जम्मू ख्वाजा पाशा, सैयद नवीद के अलावा स्कूल हेडमास्टर कुत्ता टाउन सदर खदीर खान, सैयद नवीद के अलावा दीगर कारकुन मौजूद थे। वो बच्चे और बच्चियों को बेइंतहा तौर पर फ़ायदा हुआ है। हमें इस चीज़ का फ़ायदा उठाना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि हम इसमें परफेक्ट हो, ताकि यहाँ के तालिबान को इससे फ़ायदा हो। आप देखिए, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हमेशा आपके दरमियान में रहती है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन वो जमात नहीं है जिसका कोई चीफ मिनिस्टर या मिनिस्टर है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन इतने सालों से मेहनत करती है और 2005 से तो हम जीतते हैं हैदराबाद से, तेलंगाना के तमाम उर्दू मीडियम मदारिस के लोगों को और बच्चों को ताकतवर बनाने तालीम के मैदान में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आगे बढ़ती है। आप देखिए, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन सिर्फ हैदराबाद में नहीं, आज तेलंगाना की नहीं, पर पूरे हिंदुस्तान की एक बेबाक आवाज़ बनी है। ये सिरा जाता है, ये मेहनत उन तेलंगाना के गयूर बुजुर्गों की है जिन्होंने सालार मिल्लत अलैहि रहमा की बात पे लब्बैक कहा, सालार मिल्लत अलैहि रहमा के हर फैसले पे लब्बैक कहा और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को इतना मजबूत बनाया कि वो हैदराबाद ही नहीं, तेलंगाना ही नहीं, तमाम हिंदुस्तान के मजलूमों की आवाज़ बन चुकी है। आप मुझे बताइए, नौजवानों, तुम यहाँ पे कसीर तादाद में हो, यहाँ पे मेरी बच्चियाँ कसीर तादाद में हैं। आप मुझे बताओ, क्या तेलंगाना में बड़ी बड़ी सियासी जमातें नहीं, बड़े बड़े नाम के यहाँ पे लोग क्या नहीं गुजरे? यहाँ के MLA जो भी बने, जो हमारे बुजुर्गों से दौर से बन लेते हुए, क्या ऊपर वाले ने उनको दौलत से नहीं नवाजा? क्या ऐसे दौलतमंदों को हमने नहीं देखा जो यहाँ पे MLAs MPs बने? क्या उन दौलतमंदों में ये दिल था कि हर साल उस इख्तिदार का फ़ायदा उठाते हुए हमारे बच्चों को तालीमी इदारों में आगे बढ़ाया जाए, हमारे बच्चों को तालीमी मैदान में
موٹیویشن کیا جائے, ہمارے بچوں کی حوصلہ افزائی کی جائے. ایسا کوئی نہیں دکھے گا, چاہے ہندوستان میں کتنے بھی بڑے سیاسی جماعتوں کے نام ہو, یہ جو کام کرتی ہے یہ صرف آپ کی اور میری جماعت مجلس اتحاد المسلمین کرتی ہے, اور جس کی سرپرستی میں کرتی ہے ان کا نام بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب ہے. یہ ہمارے لیے ہماری طاقت ہے. نوجوانوں, تمہارا جو جوش اور خروش ہے اللہ اس کو سلامت رکھے, اور تم بھی اسی جوش اور شرور سے یہ حاصل کرو کہ تم اپنے قوم کی سربلندی کے لیے کام کر سکو, قوم کو طاقتور بنا سکو, اپنے ماحول کو طاقتور بنا سکو اور خود کو طاقتور بنا سکو. تبھی جا کے مجلس اتحاد المسلمین کامیاب ہوگی. ہمیں اس جو مشن ہے جو مجلس اتحاد المسلمین لے کے آگے بڑھتی ہے اس کو آگے بڑھانا ہے. مجلس وہ طاقت ہے جو آپ کی بے باک نمائندگی کرتی ہے. مجلس وہ طاقت ہے جو آپ کے حوصلہ افزائی کرتی ہے. مجلس وہ طاقت ہے جو آپ کی بے باک طور سے نمائندگی کرتی ہے. مجلس وہ طاقت ہے جو حکومت کی کرسی پہ کوئی بھی بیٹھو ان کے لیے آپ کے لیے مطالبہ کرتی ہے اور آپ کی سہولتیں ان سے حاصل کر کے رہتی ہے. مجلس یہ طاقت ہے. مجلس نہ کبھی اقتدار کی کرسی پہ کبھی بیٹھی تھی اور نہ کبھی خواہش ہے, مگر جو بھی اقتدار کی کرسی پہ بیٹھتا ہے اس کو چمکانے کا کام مجلس کرتی ہے اور آپ کے مدعوں کو اٹھانے کا کام مجلس کرتی ہے. یہ مجلس کی موجودگی ہے. ہمیں جب کہا جاتا ہے کہ مجلس سے کیا ہوگا, مجلس سے یہ ہوگا کہ حکومت کی کرسی پہ جو بیٹھے گا اس کو ہماری نمائندگی سننی پڑے گی. حکومت کی کرسی پہ جو بیٹھے گا اسے ہمارے نوجوانوں کے بارے میں سوچنا پڑے گا. حکومت کی کرسی پہ جو بیٹھے گا اسے ہمارے محلے جات کو بہتر کرنے پڑیں گے. حکومت کی کرسی پہ جو بیٹھے گا اس کو ہماری نمائندگی لینی پڑے گی اور ہماری شخصیت اور ہمارے وجود کو تسلیم کرنا پڑے گا. یہ مجلس کام کرتی ہے اور اس مجلس کو مضبوط کرنا آپ کی اور میری ذمہ داری ہے. آج آپ دیکھیے فیس بک پہ جو نمونے آتے ہیں, فیس بک پہ جو بندر آتے ہیں, صرف مجلس پہ تنقید کرتے ہیں, مجلس پہ الزامات لگاتے ہیں. اے نوجوانوں, میں آپ سے سوال کرتا ہوں, کیا کبھی تم نے ان کو تعلیمی اداروں میں اپنے جیب کے پیسوں سے سامنے والے کی حوصلہ افزائی کرتے دیکھا؟ چندے کی زندگی پہ جینے والے اس شخص کے اوپر انگلی اٹھاتے ہیں جس نے اپنے گھر کے بچی کی شادی چھوڑ کر آپ کے لیے ان وقت کے فرعونوں کے سامنے نمائندگی کی. چندوں کے پیسوں پہ جینے والے اور فرقہ پرستوں کو آگے بڑھانے والے ان شخصوں پہ انگلی اٹھاتے ہیں جو بے باک طوروں سے حکومت کے سامنے آپ کے لیے لڑتے ہیں. چندوں پہ پیسوں پہ جینے والے, وہ کمزور, وہ بزدل, وہ صرف فیس بک پر بیٹھنے والے, کبھی کیا آپ نے انہیں عملی میدان میں آپ کے لیے کام کرتے ہوئے دیکھا؟ کبھی نہیں دیکھا. الیکشن آتا ہے, یہ لوگ موجود ہوتے ہیں. الیکشن جب ختم ہو جائے گا یہ پھر گمنامی میں اپنے بلوں میں چلے جائیں گے. مگر ہر وقت, ہر پریشانی میں, ہر وقت ضرورت پر آپ کے درمیان میں اگر کوئی رہیں گے تو وہ مجلس اتحاد المسلمین کے نمائندے, وہ مجلس اتحاد المسلمین کے سپاہی رہیں گے. اور آپ اور میں اس شخص کے سپاہی ہیں, اس جماعت کے سپاہی ہیں جو نڈر رہنا سکھاتی ہے, جو بے باک رہنا سکھاتی ہے, جو بے خوف رہنا سکھاتی ہے. یہ بات دل میں بٹھا کے رکھ لو ہے نوجوانوں, جو مجھے جوش و خروش سے اس جگہ سے یہاں تک لے کے آئے. تمہارے دل میں ڈر کی کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے, تمہارے دل میں خوف کی کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے. تم مجلس کے سپاہی ہو, تمہیں بے باک طور سے آگے بڑھنا ہے اور اپنے دائرے میں رہتے ہوئے, اپنے لوگوں کی نمائندگی کرتے ہوئے اپنے محلے جات کو بہتر کرنا ہے, اپنے لوگوں کو مضبوط کرنا ہے اور سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. یہ مجلس کے سپاہی کا کام ہے. ہمارا کام فیس بک پہ بکوا کرنا نہیں, ہمارا کام ہمارے جوتوں کو, ہمارے پاؤں کو دھول میں لپٹنا ہمارا کام ہے. ہمارا کام اے سی کے کمروں میں بیٹھنا نہیں, ہمارا کام ہمارے جسم سے پسینہ نکال کر قوم کی خدمت کرنے کا کام ہے. ہمارا کام بے بنیاد الزام لگانے کا کام نہیں, ہمارا کام بے خوف طریقے سے سامنے اترتے ہوئے لڑنے کا کام ہے. ہمارا کام ہے مجبور کو سہارا دینے کا, ہمارا کام ہے بے بس کو ہمت دینے کا, ہمارا کام ہے یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھنے کا, ہمارا کام ہے مظلوم کو
آگے بڑھانے کا ہمارا کام ہے, ہمارے ساتھی کا حوصلہ بننے کا. ہم دوسروں پہ تنقید کرنا ہمارے خون میں نہیں, ہمارے خون میں ہے تو آگے بڑھ کر ڈٹ کر بے خوف طریقے سے نمائندگی کرنا ہے اور اپنے حقوق کو حاصل کرنا. یہ مجلس اتحاد المسلمین کے سپاہی. ہمارے چینل کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.